अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका अपना होस्ट मामूली जिंदगी प्रोग्राम आपकी शख्सियत के साथ। नाज़रीन, हमारी कोशिश होती है प्रोग्राम उस पर्सनालिटी उस शख्सियत से मिला है जिसका अपना ज़ाती बैकग्राउंड भी हो और सोशल एक्टिविटी भी हो। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज जिस बिगनिंग पर्सनालिटी से आपको गुफ्तगू करा रहे हैं उसकी ज़िंदगी के बहुत सारे पहलू हैं। अच्छे सोशल वर्कर, अच्छे सियासतदान, अपनी कौम के बड़े। तो आज की बिगनिंग पर्सनालिटी द वन एंड ओनली अब्दुल करीम गबूर साहब आज हमारे प्रोग्राम मेहमान हैं। चलेंगे उस पर्सनालिटी की तरफ और कराएँ गुफ्तगू आपसे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर फर्स्ट ऑफ ऑल आपकी बड़ी मेहरबानी, आपने अपना कीमती टाइम हमें दिया। सर आपसे जो लोग मोहब्बत करते हैं, आपके चाहने वाले यहाँ मुल्क से बाहर, उनका एक क्वेश्चन है कि आपका जो पूरा प्रोफाइल है दौरान सफ़र सियासतदान, वो थोड़ा हमारे नाजरीन को बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा वेलकम। करता हूँ कि आप लोग जो आए और एक ग्रास रूट लेवल से जो हमने सियासत को स्टार्ट ली है, सही। तो आज आप हमारे इंटरव्यू करने आए हैं और इसमें आवाम की ही उमंगों को आप जो है वो आवाम तक पहुँचा रहे हैं। तो सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहूँ कि 2001 से मैंने सियासत शुरू की है। सही। 2001 से उस वक्त मैं यूनियन कौंसिल नाज़िम रहा हूँ, यूसी सफूरा 30 गुलशन इकबाल टाउन। सही। उसके बाद फिर जो दूसरा टर्न ओवर था उसमें यानी पहला टर्न सिटी नाज़िम जो है वो नबतुल्ला खान साहब थे। सही। और दूसरा टर्न ओवर में सिटी नाज़िम जो है वो मुस्तफ़ा कमाल साहब थे। सही। और उस वक्त भी मैं इसी यूसी का नाज़िम रहा। तो ये तो बल्दियात के हवाले से है। सही। लेकिन ये है कि फिर बीच में मैंने कुछ अरसा जो है वो अपने बिज़नेस को टाइम दिया, ये 2 टर्न के बाद। सही। फिर उसके बाद जो है अपने काम को, बिज़नेस को, और उसके साथ अपनी सोशल वर्किंग को भी, अपने लोगों को भी देखते रहे। लेकिन ये कि फिर 2018 में जैसा कि जनरल इलेक्शन में मैंने कॉन्टेस्ट किया और अल्हम्दुलिल्लाह वो इलेक्शन में जीता हूँ। तो उसके बाद फिर 5 साल MP रहा हूँ। और जब वो टर्न ओवर पूरा हुआ तो फिर जो है मैं 2024 वाले इलेक्शन में उसमें भी मैंने कॉन्टेस्ट किया, हिस्सा लिया था। लेकिन उसमें बदकिस्मती आप सबको पता है कि फॉर्म 47 वाला सिलसिला चक्कर जो है ना वो चला, तो उस वजह से हम जो है पीछे रह गए। असल बात। अच्छा सर, सियासत में आप एक बड़ा नाम है, हम भी चाहेंगे कि आपसे थोड़ा फ़ायदा उठाएं। सियासत के मुताबिक कुछ आपसे हम भी ऐसे क्वेश्चन करें जो आवाम सुनना चाहती है। सर आप हमें ये बताएं कि क्या आज की सियासत में वो खिदमत हो रही है जो एक सियासतदान को करनी चाहिए? बिल्कुल नहीं हो रही है। जो एक सियासतदान को एक सियासी हिसाब से आवाम की जो खिदमत करनी चाहिए वो बिल्कुल नहीं हो रही, और किसी पार्टी में नहीं हो रही है। सही। और इस वक्त जो सियासत, हालांकि सियासत हकीकत में इबादत है। सही। चूँकि उसको अगर आप इबादत समझकर आवाम की खिदमत करेंगे तो देखिए, इंसान के ऊपर हुकूक होते हैं, हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद। सही। अगर हुकूकुल्लाह में क्या होते हैं, बिल्कुल ही नॉर्मल वो हुकूक होते हैं कि नमाज, रोज़ा, अगर पैसा है तो ज़कात, हज नहीं है तो आपके ऊपर 2 फ़राइज़ तो ये ज़रूरी है कि नमाज और रोज़ा। सही। और हुकूकुल इबाद जो है उसमें अपने माँ बाप से हुकूक शुरू होकर फिर अपने बहन भाई, बिल्कुल पूरा मोहल्ला, और उसके बाद पूरा हल्का, फिर पूरा शहर, फिर सूबा आपका, फिर पूरा मुल्क आपका। सही। तो ये फिर इंसानियत, सही। आपके मुल्क से बाहर भी जो इंसान है टोटल इंसानियत हुकूकुल इबाद में आता है। तो मैं ये समझ रहा हूँ कि जो सियासत इससे पहले, आज से 15 साल 20 साल जो पहले सियासत थी, जैसे कि मैंने आपको बताया कि 2001 से मैंने जो सियासत स्टार्ट ली है, तो उस वक्त का सियासत और आज की सियासत में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। उस वक्त हकीकत में आवाम की खिदमत की जाती थी, इस वक्त हकीकत में नहीं की जाती है। इस वक्त सियासत सिर्फ अपने पैसे जमा करने के लिए की जा रही है, अपने बैंक अकाउंट्स को जो है वो मजबूत करने के लिए। और इस वक्त के सियासतदान बड़ी बड़ी गाड़ियों में, जब तक B.Ed में इस तरह की गाड़ियों में नहीं जाएंगे तो एक सियासतदान ट्रेन बना हुआ है, ट्रेन बना हुआ है। हाँ, मैं ये समझ रहा हूँ कि अगर एक सियासतदान एक साइकिल पे भी जाए, एक मोटरसाइकिल पे भी जाए, आम नॉर्मल सी कार गाड़ी में भी जाए, सही, असल उसका एम जो है वो आवाम की खिदमत करनी चाहिए। सही, ये इबादत है वैसे। अच्छा सर, आप नाज़िम भी रह चुके हैं,
सर एक सवाल है आवाम का कि क्यों सर हमारे यहाँ बल्दियाती निज़ाम बेहतर नहीं हो रहा, इसकी असल वजूहत क्या है? बजट भी बढ़ चुकी है, उसके बावजूद भी जो बल्दियाती निज़ाम है वो हर बार आता है, हर बार नाकाम होकर चला जाता है। आपने भी ये निज़ाम चलाया था, तो इसका हम कारण किसको कहें? क्या पार्टी नहीं चाहती कि बल्दियाती निज़ाम बेहतर हो, या वो बंदा जिसे सीट दी जाती है बल्दियाती निज़ाम चलाने के लिए, किसका दोष है? देखिए, मैं इसमें उस कैंडिडेट को गुनाहगार नहीं ठहराता, क्योंकि मेरे नज़र के मुताबिक जो मैंने सियासत की है, जो मैं सियासत को समझा हूँ, उस नज़रिए के तहत मैं आपको बता रहा हूँ कि हाँ, पार्टीज़ का आप कह सकते हैं कि पार्टीज़ नहीं चाहते हैं कि जी यहाँ पर काम ना हो, यहाँ पर ये बल्दियात जो है वो एक्टिव ना हो, क्योंकि बल्दियात अगर एक्टिव होता है हाँ, तो फिर जो काउंसलर से लेकर यूसी नाज़िम हो या चेयरमैन, हाँ बिल्कुल, फिर जो है वो टाउन चेयरमैन, फिर सिटी चेयरमैन, मेयर, फिर एमपी एमएलए की जो रोल है ना, वो ख़त्म हो जाती है अवाम में। सही। तो इस वजह से जो पार्टीज़ हैं वो ये चाहती हैं कि नहीं, बल्दियात को किसी भी तरीके से उसको फेलियर की तरफ ले जाए, सही। एमपी एमएलए को जो है वो आगे ले आए। तो एक्चुअल जो फेलियर है बल्दियात का वो इसी वजह से है। अच्छा, एक और बात, आप भी मेयर रह चुके हैं, यूसी नाज़िम सॉरी, और मुस्तफ़ा कमाल ने भी एक टेन्योर किया था, और तीसरा नाम आप बोल रहे थे, अब भी हमारे सलमान मुराद साहब जो है डिप्टी मेयर है। तो आप हमें ये बताएं कि इन चारों लोगों में से वो कौन सा शख्स बेहतर था जिसने ऐसे समझो कि आवाम के साथ कराची के मसलों पर भी अच्छा बेहतर काम किया? मैं समझ रहा हूँ कि फर्स्ट में मैं चूँकि 2001 से आज तक 2024 तक फैसला करना तो बड़ा मुश्किल होता है, लेकिन ये है कि ज़ाहिर है फैसला करना है, आवाम के हक में करना है। सही। तो देखें, मैं आपको बताऊँ जो ग्राउंड रियलिटी है, हमें इस पर वही बात करनी है जो हकीकत है। सही। देखिए, पार्टी तो अपनी जगह पे, सियासत अपनी जगह पे, इंसान बहुत कुछ बिल्कुल है, सही। लेकिन आज हम जो इस ज़ुबान से, इस मुंह से जो कहना चाहेंगे कह सकेंगे, लेकिन हमें आखिर एक दिन कब्र में जाकर अल्लाह को जवाब देना है। ज़बरदस्त। तो उस हिसाब से मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि हकीकत जो है वो मुस्तफ़ा कमाल साहब का जो दौर था वो कराची के लिए मैं समझता हूँ सोने पे सुहागा, सुनहरी दौर जिसे कहा जाता है। ज़बरदस्त जी आपने। और उससे पहले नेमतुल्लाह साहब जो थे, जी नेमतुल्लाह साहब, प्लानिंग उनकी भी बहुत अच्छी थी, नेमतुल्लाह साहब की भी, लेकिन उस प्लानिंग के तहत वो इतना अचीव नहीं कर सके जितना मुस्तफ़ा कमाल साहब संभालने की। सही। तो ये हकीकत है। सर शॉर्ट ब्रेक का इंशाल्लाह मिल रहा है, नाज़रीन हमारे साथ रहेगा, हम अपने सिलसिले को वहीं से स्टार्ट करेंगे जहाँ से छोड़ रहे हैं। नाज़रीन, आपका अपने होस्ट प्रोग्राम की शख्सियत के साथ एवर की पर्सनालिटी द क्वीन ऑफ कलसुम नाज़ साहब आज हमारे प्रोग्राम में हमारे आपकी लाइफ किस चीज पे चल रही है? जिंदगी में आपको ख्वाब नहीं देखने चाहिए, आपको ख्वाब सेट नहीं करने चाहिए, आपको मकासद सेट करने चाहिए। आपका मकसद सियासत? जी बिल्कुल। या आप आज की सियासत के बारे में थोड़ा बताएं। बलूचिस्तान में सियासी पार्टियां हैं, कौम परस्त सियासी जमायतें हैं, यहाँ पे मजहबी सियासी जमायतें भी है, और यहाँ ऐसी सियासी जमायतें भी हैं जो रातों रात बनाई जाती है, और यहाँ ऐसे मेंबर्स भी हैं जो फॉर्म 45 या 47 वाले हैं। एमपी अपने हल्के के लिए कुछ बेहतर करना चाहे तो वो किस हद तक बेहतर कर रहा है? अगर एक एमपीए का असल मकसद मैं बताऊं तो एक एमपीए का जो है वो बेसिक मकसद यही होना चाहिए, अपने नुमाइंदे के साथ राब्ता रखना, अपने वोटर्स के साथ राब्ता रखना, अपने जो है ना वर्कर्स के साथ राब्ता रखना। वेलकम बैक नाज़रीन, अपने सिलसिले को वही से स्टार्ट करते हैं जहाँ से छोड़ा था। आज हमारे प्रोग्राम में एक एवरग्रीन पर्सनालिटी, बेहतरीन शख्सियत के मालिक
عبد الکریم گبر صاحب آج ہمارے پروگرام میں مہمان ہیں. ہم چلتے ہیں پروگرام کو وہیں سے اسٹارٹ کرتے ہیں جہاں سے چھوڑا تھا. اچھا سر، ایک اور بات، جب محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ شہید ہو گئی تو پیپلز پارٹی کنورٹ ٹو آصف علی زرداری صاحب. آپ کی نظر میں کیا آصف علی زرداری صاحب نے پارٹی کو اس حد تک سنبھالا ہے جو اسے سنبھالنا چاہیے؟ دیکھیں، محترمہ کی تو بات ہی کچھ اور ہے، صحیح. لیکن اس میں تو دو رائے والی بات ہی نہیں ہے. یہ تو ہر کسی کو پتہ ہے، بچے کو پتہ ہے کہ محترمہ بینظیر بھٹو شہید، ان کی تو ایک اپنی ایک نام ہے. بالکل صحیح. پورے دنیا کے اندر، ہر پارٹیز کے اندر، ایون کہ جو اینٹی پارٹیز ہیں وہ بھی محترمہ کو، جب محترمہ کا نام آتا ہے تو وہ اٹھ کے بالکل ایسے ہی ہے. تو اس حساب سے محترمہ کے حساب سے یا شہید ذوالفقار علی بھٹو کے حساب سے تو میں نہیں سمجھتا کہ اس کی جگہ پر کوئی جو ہے وہ جگہ لے سکے، چاہے وہ آصف علی زرداری صاحب ہو چاہے کوئی اور ہو. اچھا، نہیں لے سکتا. ہاں، بلاول صاحب جو ہے وہ ابھی آ رہے، اس کو فیوچر میں ہم دیکھیں گے کہ وہ اچھا کیا ہم بلال صاحب میں وہ امید کر سکتے ہیں کہ جو محترمہ والا لکش تھا، روٹی کپڑا اور مکان، جی، کیا اس چیز کو وہ بہتر طریقے سے ڈیلیور کر سکتا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ بلاول صاحب آئی تھنک کہ کر سکتا ہے اگر اس کو چھوڑا گیا تو. صحیح. نہیں چھوڑا گیا تو پھر تو پاکستان ہے، آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پر جس کی لاٹھی اس کی بھینس، ٹھیک ہے. لیکن اگر بلاول صاحب کو چھوڑا گیا تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ اچیو کر پائے. اچھا سر، ہمارے پاکستان کی معیشت کو زیرو لیول پر لانے پر ہم کس کو دوش دے سکتے ہیں؟ کیا سندھ گورنمنٹ یا وفاق گورنمنٹ؟ میں تو سارے سیاستدانوں کو یہ دوش دوں گا، نہ صرف سندھ گورنمنٹ نہ وفاق. میں تو پاکستان کے اندر جتنے پارٹیز ہیں، جتنے سیاستدان ہیں، میں ان کو ذمہ دار ٹھہراؤں گا کہ ان کی ہی وجہ سے آج پاکستان کی یہ حالت ہے. اگر سیاستدان ٹھیک ہوتے، ٹھیک طرح سے پاکستان کو چلاتے تو شاید یہ ہماری یا آج ہمیں یہ دن پاکستان کے لیے دیکھنا نہیں پڑتے. تو میرے حساب سے، میرے نظر کے مطابق سیاستدانوں میں ہی کمی ہے. صحیح. کمی کوتاہی ہے، انہی کی وجہ سے جو ہے یہ آج پاکستان کے سر ڈیورنگ سیاست کے دوران کچھ ہمارے ملک کے اوپر ایسے پہلو گرے جو کبھی نہیں ہونے چاہیے تھے، جیسے ہمارا لاک ڈاؤن ہو گیا یا فلڈ آ گئی. یہ دو ایسے ایشوز تھے جو ہمارے پاکستان کی معیشت بالکل زیرو لیول پہ آ گئی. تو اس دوران آپ نے اپنے لوگوں کی یا اپنے عوام کے حساب سے ان دو ٹرینیولز میں آپ نے کیا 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 اپنے عوام کے لیے؟ لاک ڈاؤن کے درمیان تو جب کرونا آیا تھا تو میں ایم پی اے تھا. صحیح. اور ایم پی اے اپوزیشن کا ایم پی اے تھا. اچھا جی، گورنمنٹ کے، ہاں میں سمجھ. صحیح. اپوزیشن کے ایم پی اے تھے. صحیح. لیکن اس کے باوجود اپوزیشن کے ایم پی اے ہونے کے ناطے باوجود ہمارے پاس نہ تو کوئی کسی قسم کا بجٹ تھا، نہ کچھ ہمیں کوئی سندھ گورنمنٹ کے طرف سے دی جاتی تھی، مطلب کچھ بھی نہیں تھا. ایون کہ ہمیں وفاق تو ہمارا تھا نا، وفاق کی طرف سے بھی ہمیں کچھ نہیں مل رہا تھا. لیکن اس کے باوجود ہم نے اپنے طرف سے جو مخیر حضرات تھے، جی جو یار دوست تھے، بالکل بزنس مین تھے، ان کے پاس ہم گئے اور اس کرونا والے ٹائم پر لاک ڈاؤن میں جتنا ہم سے پہنچ سکا ہم نے اپنے حلقے کے اندر راشن جو ہے وہ عوام میں تقسیم. زبردست. تاکہ یہ کہ کم از کم جو شہر بند ہیں، راشن ٹائم پر لوگوں کو نہیں مل پاتا ہے، تو ان میں سے ہم نے کوشش کی کہ زیادہ سے زیادہ تر ان لوگوں تک ہم پہنچائیں جو غریب ہیں. ہم نے ان تک پہنچائی ہے اور انشاءاللہ میری عوام بھی جو ہے اس بات کی، میرے حلقے کی عوام بھی اس بات کی گواہی دے گا کہ ان کو یہ ہم نے پرووائڈ کیا. اچھا ایک بات، ہر شخص یہ جانتا ہے کہ مجھے زندگی ایک بار ہی ملی ہے اور ہوتی بھی ایک بار ہی ہے. اس ایک بار والی زندگی میں بہت کچھ کرنا پڑتا ہے. کچھ لوگوں کا خیالات یہ ہوتا ہے کہ میں اپنے شہر کے لیے یا لوگوں کے لیے کچھ ایسی چیز کر جاؤں تاکہ میرے جانے کے بعد لوگ یاد رکھیں کہ یہ جو چیز ہے تو اس شخص نے ہمیں دی تھی. کوئی ایسی چیز آپ نے اپنے علاقے کے لیے کی ہے یا کرنے والے، یا آپ کی ایسی کوئی سوچ ہے جو آپ کہتے ہیں کہ بس
مجھے اگر اللہ نے موقع دیا تو میں اپنے حلقے کے لیے یا اپنے کراچی کے لیے یہ چیز کر جاؤں گا؟ دیکھیں سب سے پہلے تو میں آپ کو ایک چیز بتا دوں کہ ہر کسی کا اپنا اپنا ایک ایم ہوتا ہے. بالکل صحیح. ٹھیک ہے جی. ہر سیاستدان کا، چاہے وہ ایم پی ہو، چاہے وہ کونسلر ہو، چاہے چیئرمین ہو. ہم نے اپنے دور میں جب میں ناظم تھا تو ڈسپینسریاں بھی دی ہیں، اپنے یو سی کے بجٹ سے ہم نے ٹینڈر بھی کروائے ہیں، لوگوں کو پانی کی لائنیں بھی دی ہیں. میں آپ کو کچھ بتاتا بھی چلوں، بلاول شاہ نورانی روڈ ہے میرے حلقے کے اندر، سیتا نگر ہے میرے حلقے کے اندر، اس میں ہم نے ڈسپینسری دی ہے، بلڈنگ بنائی ہے، ٹینڈر کرائی ہے. اور چھتا کوٹ میں ہم نے پانی کی لائن دی تھی، تقریباً جو ہے وہ سفورہ چوک سے لے کر جہاں یونین کونسل آفس تھا اس کے اینڈ تک قبرستان روڈ ہے، وہاں تک ہم نے پانی کی لائنیں عوام کو دی ہیں. سیوریج لائن ہم نے اس ٹائم جو وہ دی ہے. ایکچوئل میرے کہنے کا مقصد یہ تو ہم نے جو کام کروائے، لیکن اس کے باوجود بھی اس کے باوجود میں سمجھتا ہوں کہ ایک اچھے سیاستدان کو، چاہے وہ لازم ہو، چیئرمین ہو، ایم پی ہو، ایم ایل اے ہو، اس کو اپنے کم از کم اپنے اس کا جو جوریڈکشن ہے اس کے اندر اس کو انفراسٹرکچر، اس ایریا کا انفراسٹرکچر ایکچولی جو ہے وہ بنانا چاہیے. صحیح. اب اس وقت اگر آپ دیکھیں کہ پورے سندھ کی آپ حالت دیکھیں اور سندھ کے بڑے شہر کراچی کی آپ حالت دیکھیں، آپ خود انہی روڈوں سے چل کر آئے ہیں. بالکل صحیح بات ہے. ہم بھی انہی روڈوں پر چل جاتے ہیں اور وہاں پر روڈوں کی کیا حالت ہے، عوام کے پاس پانی نہیں ہے پینے کے لیے. صحیح. اور بجلی نہیں ہوتی، لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے. اب کچھ دیر میں ہمارے یہاں بھی لوڈ شیڈنگ ہو جائے گی اور لائٹ چلی جائے گی. بالکل صحیح. لیکن الحمدللہ سولر ہے تو یہ ہے کہ اے سی نہیں چلے گا لیکن پھر بندہ بیٹھ سکتا ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ چیزیں جو ہے یہ اگر عوام انہی چیزوں کے اندر پھنس جاتی ہے تو عوام کے پاس ٹائم ہی نہیں ہے کہ اس بجلی، پانی، گیس، روڈ، اس کے علاوہ اس کے ذہن میں کوئی اور سوچ ہی نہیں آتا کہ جی مجھے آگے بڑھنا ہے، ترقی کرنی ہے، اپنے بچوں کو پڑھانا ہے. محلے کے بچوں کے لیے ان کی چونکہ حقوق العباد میں تو وہ بھی آتا ہے، بالکل آتا ہے، کر سکیں وہ کریں. تو لوگوں کو اتنا ٹائم ہی نہیں ہے. اسی باتوں میں عوام کو پھنسایا گیا کہ پانی، بجلی، گیس اسی چکر میں. سر سیکنڈ لاسٹ کوسچن، کیا ہم امید کر سکتے ہیں کہ جو کراچی کو کہا جاتا تھا کہ کراچی پاکستان کی دل ہے، اور لوگ جب بھی کوئی ایسی چیز ہوتی تھی کنٹری کے حساب سے تو کہتے کہ ہماری کراچی، لیکن اب وہ ہماری کراچی وہ نہیں رہی ہے جس کو ہم یہ کہہ سکیں کہ کراچی کراچی ہے. تو ہم امید کر سکتے ہیں آگے چل کر کراچی وہی کراچی بنے گی جو لوگوں کی زبانوں پر تھی. دیکھیں کراچی نہ صرف سندھ کا بلکہ میں سمجھ رہا ہوں کہ کراچی پورے پاکستان کا ہب کہلاتا ہے. بالکل ٹھیک ہے بالکل. اور 75 یا 68% جو ہے وہ ریونیو کراچی وفاق کو دیتی ہے. بالکل بالکل ایسے ہی. تو اگر کراچی کے انفراسٹرکچر کو سیدھا نہیں کیا گیا تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ وہ نقصان صرف ایک سٹی کو نہیں ہے بلکہ پورے ملک کو ہے. ملک کو زبردست. تو میں وفاق سے بھی یہ کہنا چاہوں گا کہ وفاق کی بھی ذمہ داری حالانکہ 18th امینڈمنٹ کے بعد جو ہے وہ وفاق کی کئی حد تک جو ذمہ داریاں ختم ہو جاتی ہیں، لیکن ایسا بھی نہیں ہے. 18th امینڈمنٹ کے باوجود بھی جو ہے وہ بہت سارے ادارے جو ہیں وہ وفاق کے پاس ہوتی ہیں. تو وفاق کی بھی ایک ذمہ داری ہے، جیسا کہ NFC ایوارڈ ہوا، بالکل اس طرح کے بہت سارے اور چیزیں جو ہے وہ وفاق کی ذمہ داری ہے کہ وفاق اس کو پورا کرے. اور وفاق کے ساتھ ساتھ سندھ گورنمنٹ جو صوبے کی گورنمنٹ ہے اس کی بھی ذمہ داری ہے. اس کا تو پہلے نمبر پر ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے صوبے کو بنائے تاکہ وہ ایک مثالی صوبہ بنے باقی صوبوں کے حوالے سے، اور باقی صوبے بھی اس صوبے کو دیکھ کر اس طرح اپنے صوبوں کو بنائے. تو یہ چیزیں جو ہے میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ کراچی کو جب تک وارسی نہیں ہوگی، کراچی کو اون نہیں کیا جائے گا، تب تک کراچی کی انفراسٹرکچر بننا بڑا مشکل ہے. تو یہ وفاق سے بھی میں کہوں گا اور سندھ گورنمنٹ سے بھی یہ کہوں گا کہ کراچی کو اون کیا جائے. جب تک آپ کراچی کو اون نہیں کریں گے، کراچی کے عوام کو اون نہیں کریں گے، کراچی مین سندھ
بالکل सिंध का बड़ा शहर, بالکل سندھ इसको अगर आप सिंध को ऑन नहीं करेंगे तो फिर जो है वो बड़ा मुश्किल बन जाएगा और मैं समझता हूँ कि उससे नुकसान जो है पूरे मुल्क को होगा। थैंक यू सर। क्या करें, आपसे गुफ्तगू में बहुत मज़ा आ रहा है, लेकिन हमारे प्रोग्राम का टाइम बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। तो लास्ट में सर आपका मैं मैसेज लूँगा और वो मैसेज खास करके चेयरमैनों के लिए होगा और कराची के मेयर के लिए होगा। तो वो मैसेज चेयरमैन और मेयर के लिए आपकी तरफ से क्या होगा? मैं कराची के मेयर से ये चाहूँगा और टाउन चेयरमैन जितने भी हैं कराची के अंदर, अक्सरियत जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, ज़बरदस्त। तो मैं उनसे ये गुजारिश करूँगा कि आपको कराची की आवाम ने वोट किया, आपको सपोर्ट किया और उस वोट और सपोर्ट की आप इज़्ज़त करें, उन आवाम की इज़्ज़त करें, आवाम के मसाइल को हल करें। चूँकि कराची के अंदर मैं खुद जो है वाटर बोर्ड में, बाकी इदारों में मैं खुद एक हर इदारे में गया हूँ। यहाँ मेन इशू पानी का है, सीवरेज लाइन का है, रोड रास्तों का है, लाइट का है। चूँकि लोड शेडिंग इतनी होती है कराची के अंदर कि बहुत नाइंसाफ़ी, बहुत ज़्यादती हो रही है आवाम के साथ। मेयर साहब, टाउन चेयरमैन कराची के, यूसी चेयरमैन जो कि इस वक्त यूसी चेयरमैन के बिल्कुल ही छोटा एक एरिया है और उसको 12 लाख रुपया फंड हर मंथ दी जाती है। तो मेरी इन सबसे ये गुजारिश है कि आप आवाम के इन मसाइल को, इंफ्रास्ट्रक्चर को, इसको आप बनाने की अपनी हत्तुल इम्कान कोशिश करें। ना कि मेयर साहब, मेरी आपसे ये गुजारिश है कि आप जो दरख्तों पर चढ़कर आवाम को दिखा रहे हैं, इससे मसाइल हल नहीं होंगे। मसाइल उस तरह हल होंगे जैसा कि आपसे माजी के अंदर, आपसे पहले जो मेयर आए हैं कराची में, उन्होंने जो काम किया, आज हम उनकी भी, अगर हम उनके अपोजिशन में भी हैं, उनके मुखालफिन से भी हैं, लेकिन उसके बावजूद हम उनके तारीफ़ करने पर मजबूर हैं, इस वजह से कि उन्होंने काम किया कराची की आवाम के लिए। तो हम अपने मेयर साहब, कराची के सारे चेयरमैन से ये गुजारिश करना चाहेंगे कि कराची की आवाम को आप जो है वो डिलीवर करें। जब तक डिलीवर नहीं करेंगे, आपका यही टाइम है, इसके बाद आपको वोट नहीं पड़ना। ये आपसे, मैं आप सबसे कहना चाहूँगा कि कराची की आवाम को ऑन करें, कराची सिटी को ऑन करें, मसाइल को हल करें। थैंक यू। नेक्स्ट में फिर आप लोग जीत कर आएंगे अगर आपने ऑन किया। थैंक यू। नोटेड बाय मेयर साहब, टाउन चेयरमैन साहब, कि आपको मौका मिला है और इस मौके का आप मेहनत से काम करें। अभी क्या करें, हमारे प्रोग्राम का टाइम शार्ट होता है, शार्ट टाइम में से बहुत सारे क्वेश्चन करने पड़ते हैं। तो नाज़रीन, हमने सारे क्वेश्चन आपकी तरफ समाप्त कर दिए। तो लास्ट में मुझे और आपकी खूबसूरत पर्सनालिटी को एक खूबसूरत शेर के साथ दीजिएगा इजाजत। कल का आज नहीं होता, हर पल बिराज नहीं होता, रहे सर पर हमेशा, दुनिया में ऐसा कोई ताज नहीं होता। विश यू ऑल द बेस्ट। पाकिस्तान जिंदाबाद।